अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल खौफनाक एंड फिक्शन नॉवेल्स बाय नादिया। आई होप कि आप खुश होंगे और खैरियत से होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। आइए इस खौफनाक और दहशतनाक कहानी को शुरू करते हैं। जून की शुरुआत थी। दोपहर में गर्मी का वो आलम था कि चील भी अंडा छोड़कर भाग जाए। सड़कें सुनसान और गलियां जैसे एकदम वीरान हो गई थीं। इंसान तो इंसान, चरिंद परिंद भी इस जलते झुलसते मौसम की सख्ती और इस धूप की शिद्दत से बचने के लिए कोने खुदरों में पनाह ले चुके थे। ऐसे में बड़े से बड़ा जिगर वाला भी कब्रिस्तान के नाम से ही होल खा जाएगा। मगर बचपन तो बचपन ही होता है, न इसे किसी का डर होता है, न खौफ, ना ही आने वाले वक्त का ख्याल और ना ही गुजरते वक्त की परवाह। इस तपती सुलगती दोपहर में शहर के सबसे पुराने और बड़े कब्रिस्तान के एक तरफ बने अलग थलग से अहाते में जो घने दरख्तों की छांव की वजह से इस मौसम में भी खूब ठंडा हो रहा था। चंद बच्चे छुपन छुपाई खेलने में मशगूल थे। ये बच्चे नज़दीकी महल्ले के मोहम्मद नज़ीर के भांजा भांजी, भतीजे भतीजी और इनके खुद के बच्चे भी थे। इनकी बहन बच्चों के साथ छुट्टियां मनाने आई हुई थी। शामीर, कहाँ छुपे बैठे हो? तुम कब से ढूंढ रहे हैं, लेकिन ये मीर का बच्चा न जाने किस कोने में घुसकर बैठ गया है कि दिखाई ही नहीं दे रहा। शामीर, शामीर, बाहर आ जाओ यार, हम हार गए, तुम जीत गए। बस अब तो आ जाओ। फरहान ने अपने फूफीजाद शामीर को ढूंढने की हर कोशिश में नाकामी के बाद बाआवाज़ बुलंद अपनी हार का इकरार करते हुए पुकार उठा, ताकि वो जहाँ भी हो जीत जाने की खुशी उसे बाहर खींच लाए। मगर उसके बाकी तमाम कज़न समेत उसकी ये भी कोशिश नाकाम ही जा रही थी और शामीर कहीं से भी आता हुआ नज़र नहीं आ रहा था। मारूख और शमीम दोनों बेहद परेशान थीं, क्योंकि छोटे बहन भाई उन्हीं की ज़ेर निगरानी यहाँ खेलने के लिए भेजे गए थे। वो कौन सी बहुत ज़्यादा बड़ी थीं, इसलिए शामीर के इस तरह गायब होने और घर जाकर डांट और मार खाने के ख्याल से ही फूट फूट कर रो रही थीं। अरे बेटा, आज फिर आ गए इधर तुम लोग शोर मचाने के लिए। मना किया था ना मैंने तुम लोगों को इधर मत आना, लेकिन तुम लोग बाज ही नहीं आते। तुम लोगों की शिकायत अब बड़े डार साहब से करूँगा, वही तुम्हारे कान खींचेंगे। तुम लोग मेरी तो सुनते ही नहीं हो। और ये तुम क्यों रो रही हो दोनों? क्या हुआ, चोट लगी है या फिर डर गई हो तुम? कब्रिस्तान के रखवाले मंगू बाबा ने इन्हें परेशान हाल रोते हुए देखा तो पहले तो खूब डांटा, फिर शमीम और मारूख को बुरी तरह रोते देखकर वो भी परेशान हो गए। नहीं बाबा, चोट तो नहीं लगी, पर शामीर नहीं मिल रहा। हमने हर जगह तलाश कर लिया। बाबा ये सुनकर बहुत परेशान हो गया और वो भी इनके साथ इधर उधर ढूंढने लगा। जल्द ही इन्हें अहाते से बाहर काफ़ी दूर दरख्तों के एक झुंड में शामीर घुटनों में सर दिए बैठा हुआ नजर आया। मंगू बाबा इसे इस तरह और इस जगह बैठे देखकर हद से ज़्यादा परेशान हो गया। शामीर बेटे, तुम कैसे आ गए यहाँ और इस तरह क्यों बैठे हो बच्चे? क्या तुम्हें इन सबके पुकारने की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी? बाबा ने उसे सहारा देकर उठाते हुए पूछा तो वो बेहद अजीब निगाहों से इन्हें देखने लगा। उसकी आंखें गैर मामूली तौर पर सुर्ख हो रही थीं और चेहरा भी लाल भभूका हो रहा था। बाल और कपड़े पसीने से इस तरह भीगे हुए थे जैसे अभी अभी कपड़ों समेत नहा कर आया हो। शमीम पुत्र, मुझे कुछ अच्छे आसार दिखाई नहीं दे रहे हैं, इसीलिए मैं तुम लोगों को मना करता था कि भरी दोपहरों में यहाँ ना आया करो। अल्लाह खैर करे, अब न जाने क्या होने वाला है। शामीर को खाली खाली निगाहों से अपनी जानिब तकते पाकर बाबा मंगू ने अपनी परेशानी का कुछ इस तरह कहा कि बाकी बच्चों के दिल भी खौफ से भर गए। जल्दी बाबा मंगू के इस खौफ ने पूरी फैमिली को अपनी लपेट में ले लिया। शाम तक शामीर सख्त बुखार में मुब्तला हो चुका था। उसका जिस्म ऐसे जल रहा था जैसे भट्टी। सारे घर वाले उसकी हालत देखकर परेशान हो चुके थे और फिर इसी परेशानी में लाहौर फ़ोन करके मुस्तफ़ा साहब को भी बुला लिया गया। उन्होंने जब अकलौते बेटे की ये हालत देखी तो उनका दिल जैसे बैठ सा गया। फौरी तौर पर उन्होंने उसे गाड़ी में डाला और लाहौर भागे। वहाँ इसे शहर के सबसे बड़े और अच्छे हॉस्पिटल में दाखिल करवा दिया गया। मगर मर्ज़ बढ़ता गया ज्यों ज्यों दवा की। उसकी हालत संभलने में ही नहीं आ रही थी। वो इस दिन से जैसे गुमसुम हो चुका था, जाने खलाओं में क्या खोजता रहता था, और जब चिल्लाने पर आता तो सारा हॉस्पिटल सर पर उठा लेता। किसी की समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि बड़े से बड़े डॉक्टरों को दिखाया जा रहा है, मगर बेसुध। मुस्तफ़ा साहब
नाहिद बेगम और मारूख बेहद परेशान थे। उनकी ज़िंदगी का रुख जैसे एकदम से बदल गया था। शामिर उनका बेहद लाडला और चुलबुला सा बेटा था, पूरे घर में बल्कि पूरे ख़ानदान की रौनक और जान हो जैसे। और अब उसकी डरी डरी हालत देखकर वो सब बेजान हुए जा रहे थे। मुस्तफ़ा साहब, हमसे जो कुछ भी हो सकता था हम कर चुके। इससे आगे हमारी डॉक्टरी, हमारी साइंस बेबस हो चुकी है। आप शामिर को लेकर घर जाएं और इसके लिए दुआ करें कि अल्लाह इसे सेहत अता फरमाए। अब इससे ज़्यादा हम इसकी मदद नहीं कर सकते। 15 दिन तक हर तरह की नाकाम कोशिशें करने के बाद डॉक्टर्स ने इन्हें जवाब दे दिया था और इस खबर ने इस फैमिली के सही मायनों में होश उड़ा दिए थे। नाहिद बेगम के आंसू रुकने में नहीं आ रहे थे और मुस्तफ़ा साहब की तो लगता था जैसे कमर ही टूट गई हो। अल्लाह, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे अल्लाह, या अल्लाह गलती हो गई मुझसे, माफ़ी माफ़ी। शामिर की चीखों से पूरा घर गूंज रहा था। 2 माह से ऊपर हो चुके थे। हर तरह का इलाज करवाया जा चुका था। दम, दुरूद, झाड़ फूंक, तावीज़, गंडे, कुछ भी काम नहीं आ रहा था। शामिर की हालत देख देख कर सब कानों को हाथ लगाते थे। और तो और मारूख समेत तमाम के तमाम बच्चे अपनी धम्मा चौकड़ी भुला चुके थे। शामिर की हालत ने इनसे जैसे इनकी शौकियाँ ही छीन ली थीं। इस फैमिली में हर तरफ डर और खौफ का राज सा हो गया था। इस वक्त भी मुस्तफ़ा साहब जुमे की नमाज़ पढ़कर मस्जिद से आए थे और बेहद मायूसी के आलम में सर झुकाए बेसुध लेटे शामिर के सिरहाने बैठे थे। इसके दूसरी तरफ नाहिद बेगम बैठी सूरह यासीन की तिलावत कर रही थीं और इसी कमरे में एक तरफ कोने में जाए नमाज बिछाए हुए मारूख रो रो कर अपने भाई की ज़िंदगी की तंदुरुस्ती और सलामती की दुआएं मांग रही थी। भाईजान, खाना यहीं ले आऊं या डाइनिंग टेबल पर लगा दूं? इनकी पुरानी ख़ानदानी मुलाजिमा जमीला बीबी, जिसे दोनों बच्चे खाला भी कहते थे, अंदर आकर मुस्तफ़ा साहब से पूछने लगीं तो उन्होंने नफ़ी में सर हिलाकर खाने से मना कर दिया। लेकिन भाईजान, बाजी ने भी सबसे कुछ नहीं खाया और मारूख बेचारी भी। अल्लाह, अल्लाह माफ़ी, अल्लाह माफ़ कर दे अल्लाह। अभी जमीला बी का जुमला भी पूरा नहीं हुआ था कि शामिर की हालत फिर से बिगड़ने लगी। वो दोनों हाथ जोड़े कमरे में जा बजा कुरानी आयत वाले कतबों और खत्ताती के आला नमूनों से मज़य्यन पोर्ट्रेट के सामने झुकता जा रहा था। देखते ही देखते उसने ज़ोर ज़ोर से चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। उसका जिस्म बेड पर से 2-2 फीट ऊपर उछल रहा था और वह किसी के काबू नहीं आ रहा था। इसका शोर सुनकर घर के दूसरे मुलाजिम भी अंदर भागे आए थे और अब मुस्तफ़ा साहब के साथ मिलकर शामिर को काबू करने की कोशिशों में मसरूफ़ हो गए थे। मगर इस वक्त इसमें जाने कहाँ से इतनी ताकत आ गई थी कि वह इन तीनों बंदों मुस्तफ़ा साहब, जमीला बीबी और शहूर मुनव्वर और इनके बेटे अनवर के काबू में भी नहीं आ रहा था। इसकी हालत ने कमरे में मौजूद दोनों ख़वातीन और मारूख की भी चीखें निकलवा दी थीं और फिर देखते ही देखते इसका सर एकदम घूम गया, इस तरह कि इसका चेहरा पीछे की तरफ हो गया। उसकी ये हालत देखकर नाहिद बेगम और मारूख दोनों बेहोश हो गईं और जमीला बीबी मारे दहशत के कांपने लगीं। कांप तो मुस्तफ़ा साहब और मुनव्वर भी रहे थे, मगर वो मर्द थे, इसलिए खुद पर काबू रखकर मीर को संभालने की कोशिश कर रहे थे। नहीं छोड़ूंगा, किसी को भी नहीं छोड़ूंगा, एक एक से बदला लूँगा, चुन चुन कर मारूंगा तुम सबको, किसी एक को भी नहीं छोड़ूंगा। 11 साला शामिर के मुँह से निकलने वाली आवाज़ हरगिज़ भी 11 साला बच्चे की नहीं थी। बेहद भारी मर्दाना आवाज़, गुस्से से भरी हुई, गड़गड़ाते हुए बादलों जैसी घन गरज वाली आवाज़ शामिर की तो हरगिज़ हरगिज़ नहीं थी। कौन हो तुम और क्या बिगाड़ा है मेरे मासूम बच्चे ने? क्यों पीछे पड़ गए उस मासूम के? तुम्हें अल्लाह का वास्ता है, जान छोड़ दो हमारी। अरे हमारी तो किसी इंसान के साथ भी कभी दुश्मनी नहीं रही, तो फिर किसी दूसरी मखलूक से दुश्मनी कैसे मोल ले सकते हैं हम भला? मुस्तफ़ा साहब से बेटे की हालत देखी ना गई तो उन्होंने रोते हुए उसके सामने ही हाथ जोड़ दिए। अब क्यों माफ़िया मांग रहे हो? पहले अपने बच्चों को खुली छूट देते हो, इन्हें तमीज़ तहजीब सिखाने की बजाय लाड प्यार में इतना बगाड़ देते हो कि ये छोटे बड़े अच्छे बुरे की तमीज़ भूल जाते हैं, नाफरमानियाँ करने लगते हैं, बेअदब, बदतमीज़ और बेहुदा हो जाते हैं। और तुम लोग तो इंसान इनकी ऐसी हरकतों को इनकी शरारतें समझकर खुश होते हो। अरे वाह, अब जब जान पर बन गई है तो तुम बहुत परेशान हो रहे हो। इनकी अदा ठहरी, बस बहुत बर्दाश्त कर लिया हमने, अब और नहीं, अब तो सज़ा मिलेगी और मिलकर ही रहेगी। इस लड़के को तो मैंने नहीं छोड़ना और इसके बाद बाकी के सारे बच्चों की भी बारी आएगी, जो भरी दोपहरों में सुनसान कब्रिस्तान को खेल का मैदान समझकर कुत्कड़े लगाते फिरते हैं। बस
بس عبدل جلال بس، بہت ہو گیا، ان بچوں کی غلطی سے زیادہ تم ان کو سزا دے چکے ہو، اب کیا ان کی جان لوگے کیا؟ کمرے کے کھلے دروازے کی جانب سے ابھرنے والی آواز نے ان سب کے ساتھ ساتھ شامر کو بھی جیسے چونکا دیا۔ دروازے سے چند قدم آگے محمد نذیر اور محمد لطیف کھڑے تھے۔ ان کے درمیان ایک دراز قد، باریش نورانی صورت والا جوان، جس نے آسمانی سادہ سا لباس پہن رکھا تھا، کھڑا تھا۔ اس کے سر پر سفید امامہ بندھا ہوا تھا۔ اس کا سفید نورانی چہرہ سیاہ چمکدار داڑھی سے سجا تھا۔ اس کے پورے وجود سے جیسے نور کی لپٹیں اٹھ رہی تھیں اور آنکھوں میں ایک خاص قسم کی چمک، جس سے شامر پریشان نظر آنے لگا تھا۔ اوہ عبدالکریم، تو آ گئے تم میرے راستے کا کانٹا بننے کے لیے۔ منع کیا تھا نا میں نے تمہیں کہ میرا پیچھا چھوڑ دو، میں نہیں معاف کروں گا کسی کو بھی، نہیں، ہرگز نہیں چھوڑوں گا کسی کو بھی۔ شامر کے حلق سے ایک بار پھر بھاری گرجدار آواز نکلی اور اس کے ساتھ ہی وہ ایک بار پھر تڑپنے اور اچھلنے لگا، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس کی گردن ایک بار پھر مڑ کر پیچھے جا لگی، اور اس کی حالت نے ایک بار پھر ناہید بیگم اور جمیلہ بی بی اور بچی معروف کی چیخیں نکلوا دی تھیں۔ بھائی جان، میرا بچہ، میرا میر، بھائی جان! ناہید بیگم روتی ہوئی بھائیوں کی طرف بڑھیں اور ان کی باہوں میں جھول گئیں۔ یہی حال معروف کا بھی ہوا تھا۔ محمد لطیف صاحب، آپ ان بیویوں کو باہر لے جائیں اور جب تک میں نہ کہوں انہیں کمرے میں نہ آنے دیا جائے، اور ایک گلاس پانی منگوا دیجیے مجھے۔ عبدالکریم صاحب نے بیڈ کے پاس پڑی ہوئی کرسی پر اطمینان سے بیٹھتے ہوئے کہا تو شامر نے بے حد غصے سے انہیں گھورا۔ عبدالکریم، سنا نہیں تم نے میں نے کیا کہا ہے؟ جاؤ، چلے جاؤ یہاں سے اور ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو۔ میں اپنا بدلہ لیے بغیر ہرگز ہرگز نہیں جاؤں گا۔ عبدالجلیل کی آواز شامر کے حلق سے پھر برآمد ہوئی تھی، مگر عبدالکریم صاحب نے اس کا کوئی اثر نہیں لیا۔ وہ اطمینان سے اس پانی پر دم کرنے میں مصروف رہے جو انہیں انور نے لا کر پکڑا ہے۔ عبدالجلال، ضد چھوڑ دو، کیا ملے گا تمہیں بدلہ لے کر؟ یہ بچے تو نادان ہیں، تم تو سمجھدار ہو نا، جانتے ہو اچھی طرح سے کہ بدلے اور انتقام کی راہ کس قدر خطرناک ہوتی ہے۔ مسلمان ہو نا تم بھی، تو پھر اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کیسے بھول سکتے ہو کہ بدلہ لینے کی طاقت رکھتے ہوئے بھی معاف کر دینا سب سے افضل عمل ہے۔ تو تم بھی معاف کر دو ان کی نادانی، اور لو یہ پانی پی لو۔ اس کی برکت سے تمہارا غصہ بھی کم ہو جائے گا اور تمہیں فیصلہ کرنے میں بھی آسانی ہو جائے گی۔ میری بات مان لو عبدالجلال، کیونکہ یہ تو تم بھی جانتے ہو کہ ہماری طرح تمہاری بھی کچھ حدود مقرر ہیں، اور تم ان سے تجاوز کرو گے تو بلا شبہ نافرمانوں میں تمہارا شمار ہوگا، اور تم جو ایک نیک اور اچھے قبیلے سے تعلق رکھتے ہو، نیکوکاروں میں شمار ہوتے ہو، تمہارا اور تمہارے بزرگوں کا کتنا اچھے لوگوں سے تعلق ہے اور تم خود کتنے نیک ہو، تو کیا تم چاہو گے کہ ایک معمولی ضد اور غصے اور انتقام کی وجہ سے تم دھتکار دیے جاؤ، تمہاری وجہ سے تمہارا قبیلہ بدنام ہو جائے؟ کیا تم پسند کرو گے؟ بتاؤ مجھے عبدالجلال، کیا تمہیں اچھا لگے گا؟ تم ٹھیک کہہ رہے ہو عبدالکریم، میں واقعی نہیں چاہتا تھا کہ میں اپنی حدود سے تجاوز کر کے نافرمان اور گستاخ بن جاؤں، اپنے غصے اور انتقام کی آگ میں اپنے معزز قبیلے کا نام بدنام کر ڈالوں، مگر میں کیا کرتا؟ تم خود انصاف کی بات کرو، کتنی بار منع کیا ان انسانوں اور ان کے بچوں کو، اس منگو بابا کو بھی کئی بار سختی سے تنبیہ کی کہ ان بچوں کو منع کرے، مگر یہ بچے، یہ شرارتی اور نافرمان بچے کسی کی سنتے ہی نہیں، اور ان بچوں کے ساتھ ساتھ ان کے والدین کا بھی پورا قصور ہے، خاص طور پر ان کی مائیں، جو خود تو گرمیوں کی بھری دوپہروں میں پنکھے چلا کر ٹھنڈے اور نیم تاریک کمروں میں سو جاتی ہیں اور بچوں کو باہر نکال دیتی ہیں آوارہ اور لور لور پھرنے کے لیے، اور یہ بھی نہیں سوچتی کہ ان سے زیادہ حفاظت کی ضرورت ان معصوم پھولوں کی ہوتی ہے جو ذرا سی گرمی سے جھلس جاتے ہیں، مرجھا جاتے ہیں، مگر یہ عورتیں، ان کو تو اپنے آرام اور باتوں سے ہی فرصت نہیں ملتی۔ کیا رکھیں گی اپنے بچوں کا خیال؟ میرے اور میرے ساتھیوں کے بارہا منع کرنے کے باوجود بھی یہ باز نہیں آئے تو مجھے انہیں سبق سکھانے کے لیے آنا ہی پڑا، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر، شامر نے بے حد غصے سے کہتے ہوئے باری باری مصطفیٰ صاحب اور ناہید بیگم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا جو دروازے سے باہر کھڑی تھر تھر کانپ رہی تھیں۔ پوچھو ان سے عبدالکریم، تم جو بار بار کہہ رہے ہو نادان بچے ہیں، غلطی ہو گئی، ان سے تو جانتے ہو ان کی چھوٹی موٹی شرارتیں اور غلطیاں تو ہم نے کبھی پکڑی ہی نہیں، کیونکہ جس طرح ہم اپنے بچوں سے پیار کرتے ہیں یہ بچے بھی ہمیں پیارے لگتے ہیں، یہ بھی اللہ کی مخلوق ہیں، مگر اس دن ان سب نے حد ہی کر دی تھی۔ پہلے تو احاطے والے مزار شریف پر جا کر دھما چوکڑی مچائی
اور پھر اپنی کسر اس لڑکے نے پوری کر دی۔ جھنڈے والے احاطے میں جوتوں سمیت گھستا چلا آیا۔ تمہیں پتا ہے عبد الکریم، دادا جی کی برسی تھی اس روز، اور درس قرآن پاک ہو رہا تھا۔ اس قدر مقدس محفل اور پاک ماحول، اور ایسے میں یہ نالائق چھپن چھپائی کھیلتا ہوا اسی جگہ چھپنے کے چکروں میں گھس آیا اپنے گندے جوتوں سے۔ ساری چاندنیاں خراب کر دیں، اور تو اور اندھا دھند دوڑتا ہوا آیا اور اپنے دھیان بیٹھے درس پاک سنتے ہوئے ہمارے معزز مہمانوں کے ہاتھ اور پاؤں کچل ڈالے۔ خود ہی بتاؤ کہ کیا یہ غلطی تھی اس قابل کہ میں انہیں معاف کر دیتا؟ شامل نے غصے سے کہا۔ میں مانتا ہوں عبد الجلال، غلطی ہو گئی ہے ان سب سے، معاف کر دو انہیں، یہ تو نادان ہیں۔ مگر تم تو دانا و بینا ہو نا، اپنی دانائی کا ثبوت دو اور ایک بار معاف کر دو انہیں۔ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ اب آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ کم از کم اس خاندان کا کوئی بچہ اب کبھی کھیلنے کے لیے قبرستانوں اور ویرانوں کا رخ نہیں کرے گا۔ کیوں محمد نذیر صاحب، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ جی جناب، جی، آپ بالکل درست فرما رہے ہیں۔ میں اس خاندان کا بزرگ ہونے کے ناطے اپنی ذمہ داری پر وعدہ کرتا ہوں کہ اب ہمارا کوئی بچہ بلا وجہ ایسی جگہوں پر نہیں جائے گا۔ انہوں نے فوراً ہی عبد الکریم صاحب کی ہاں میں ہاں ملا کر پکا وعدہ کیا تو وہ ایک بار پھر شامل یعنی کہ عبد الجلال کی طرف متوجہ ہو گئے۔ لو عبد الجلال، یہ پانی پی لو۔ انہوں نے پانی سے بھرا گلاس ایک بار پھر شامل کی طرف بڑھایا تو وہ انہیں دیکھنے لگا۔ ٹھیک ہے عبد الکریم، اگر یہ لوگ وعدہ کرتے ہیں تو آخری بار انہیں معاف کرنے کو میں تیار ہوں، لیکن بتا دینا ان کو، اب اگر انہوں نے ایسی ویسی کوئی حرکت کی تو یہ ذمہ دار خود ہوں گے۔ شامل نے ان کے ہاتھ سے گلاس پکڑتے ہوئے کہا۔ پھر جیسے ہی اس نے پانی سے بھرا گلاس منہ کے قریب کیا تو کمرے میں موجود تمام نفوس ایک بار پھر دہشت زدہ ہو گئے، کیونکہ پلک جھپکتے ہی پانی ایسے غائب ہو گیا تھا جیسے کسی نے اسٹرا کے ذریعے یکلختی کھینچ لیا ہو۔ ٹھیک ہے عبد الکریم، میں جا رہا ہوں، اور وہ بھی صرف تمہارے کہنے پر۔ اور ویسے بھی ٹھیک کہا تھا تم نے، یہ محمد مصطفیٰ صاحب اور محمد نذیر اچھے انسان ہیں، رحم دل اور نیک۔ یاد رکھنا تم لوگ، تمہاری رحم دلی اور نیکی نے ہی تمہیں بچانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ اب چلتا ہوں میں، لیکن ان لوگوں کو کیسے پتہ چلے گا عبد الجلال کہ تم چلے گئے ہو؟ جاتے جاتے کوئی نشانی تو دے کر جاؤ تاکہ یہ مانیں کہ تم نے انہیں معاف کر دیا ہے اور واپس چلے گئے ہو۔ عبد الکریم نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا۔ تو پھر ٹھیک ہے، تم سنبھالو انہیں، میں تو چلا۔ اور اس کے ساتھ ہی شامل لہرا کر ایک طرف بے ہوش ہو کر گر پڑا، اور اس کے ساتھ ہی کمرے کی کھڑکی سے سامنے پڑا بھاری پردہ خود بخود اوپر کی طرف اٹھ گیا، اور اس کے ساتھ ہی بند کھڑکی کا شیشہ اس بری طرح تڑک گیا جیسے کسی نے بھاری بھرکم گیند پوری قوت سے ان پر دے ماری ہو۔ محمد مصطفیٰ صاحب، آپ کا بیٹا اب ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے۔ اب آپ احتیاط کیجیے گا اور بچوں کو ایسی خطرناک اور سنسان جگہوں پر مت جانے دیا کریں۔ شامل کو ہوش آیا تو عبد الکریم صاحب نے بھی دم کیا ہوا پانی اسے بھی پلایا۔ اس کے ساتھ ساتھ مارک کو بھی پلایا گیا۔ انہوں نے ناہید بیگم اور مصطفیٰ کو بہت کچھ پڑھنے کے لیے بھی بتایا۔ اتنی دیر میں شامل بالکل ہوش میں آ چکا تھا۔ اس کا ہاتھ محمد مصطفیٰ صاحب کے ہاتھ میں پکڑاتے ہوئے عبد الکریم صاحب نے کہا تو ان کی آنکھوں میں مارے تشکر کے آنسو بہنے لگے۔ ہم آپ کا احسان کیسے اتاریں گے عبد الکریم صاحب، آپ کو تو اللہ پاک نے ہمارے لیے فرشتہ بنا کر ہی بھیجا ہے، آپ بتائیں ہم آپ کی کیا خدمت کریں؟ مصطفیٰ صاحب ان کے ہاتھ چومتے ہوئے بھیگے ہوئے لہجے میں کہہ رہے تھے تو وہ مسکرانے لگے۔ نہیں محمد مصطفیٰ صاحب، ایسا مت کہیں، میں بھی اللہ کا ایک معمولی بندہ ہوں اور اس کے حکم پر ہی آپ کی مدد کے لیے آیا ہوں۔ آپ مجھے شرمندہ مت کریں، مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے سوائے دعاؤں کے، بس میرے حق میں دعا کر دیا کریں۔ اور ہاں، جیسا کہ عبد الجلال نے کہا کہ آپ رحم دل اور نیک انسان ہیں، اللہ نے آپ کو بہت نواز رکھا ہے، اس کی خاص رحمت ہے آپ پر، آپ اس کی دی ہوئی نعمتوں سے اس کی مخلوق کی ہمیشہ مدد کرتے رہیے گا، جس طرح پہلے حقداروں کی مدد کرتے آئے ہیں، اپنی یہ روش ہمیشہ جاری رکھیے گا، بس یہی ہماری خدمت ہوگی۔ عبد الکریم صاحب نے سب سے ہاتھ ملایا اور تیزی سے باہر چلے گئے۔ محمد مصطفیٰ، ہم تم سے بے حد شرمندہ ہیں کہ ہم بچوں کے ماموں ہونے کا حق ادا نہیں کر سکے۔ بچے ہم سے ملنے آتے ہیں تو ان کی حفاظت بھی ہماری ہی ذمہ داری ہوتی ہے، مگر ہم سے چوک ہو گئی اور منگو بابا کے بارہا بتانے کے باوجود ہم نے بچوں پر توجہ نہ دی اور نہ ہی سختی کی۔
बस यही सोचते रहे कि बच्चे ही तो हैं, अगर ये शरारतें नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा। मगर इनकी शरारतों और लापरवाही हमारे शामिर को इस हाल तक ले जाएगी। अगर मुझे ज़रा सा भी अंदाज़ा होता तो मैं कभी भी ये लापरवाही ना करता। हमें माफ़ कर दो मुस्तफ़ा, हमारी वजह से तुम सबको ये अजाब झेलना पड़ा। मोहम्मद नज़ीर साहब ने बहन और बहनोई से माफ़ी मांगी तो वो शर्मिंदा हो गए। अरे नहीं भाईजान, आप कैसी बातें कर रहे हैं। ये सब तकलीफ़ें तो हमारी किस्मत में लिखी थीं। ये तो अल्लाह की तरफ से आजमाइश थी और शुक्र है कि इसकी ही मदद से हम इस आजमाइश से बाहर आने में कामयाब हो गए। वैसे भाईजान, ये अब्दुल करीम साहब आपको कहाँ मिले। इन्हें तो वाकई में अल्लाह ने हमारे लिए फरिश्ता बनाकर भेजा। अल्लाह इनका भला करे। मेरा बच्चा ठीक हो गया, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। मुस्तफ़ा साहब की बात काट कर नाहिद बेगम भी शामिर को बाहों में भरते हुए बोली तो सब ने दिल से आमीन कहा। इन्हें मंगू बाबा ही लाए थे। शायद बाबा ने ही इनसे जिक्र किया हो शामिर की हालत का। और वाकई तुमने ठीक कहा बेटा, अल्लाह ने इन्हें फरिश्ता बनाकर ही भेजा है। अल्लाह इनका भला करे। और मैं तो अब यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें अपना वादा निभाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।